हर बात जानते हुए भी दिल मानता न था। हम जाने एतबार के किस मरहले में थे। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में हुस्ना हुसैन का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल उसरी युसरा। आज इस नॉवल की लेटेस्ट एपिसोड 19 पार्ट 36 पेश किया जा रहा है। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। गाइस, अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करिएगा। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें, लाइक करें और इसे शेयर भी कर दिया करें। नीचे दिए गए बेल के बटन को भी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरे आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सकें। मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। चलें स्टार्ट करते हैं उसरी युसरा, ऑडियो बाय रज़िया सुल्ताना। हा, क्या समझ आ रहा है? उसने प्लेट से बादाम उठा लिए। यकीनन तुम शेराजी इंटरप्राइजेस का कोई सिस्टम हैक करते हुए पकड़े गए थे। मैं कभी पकड़ा नहीं जाता, पूरे एतमाद से नफी की। मगर हैदर तुम्हें गर्दन से पकड़ के लाया था, ये उसने कहा। वो रिपोर्ट तो कुछ भी कहता रहता है, उसकी बातों को सीरियस मत लिया करो। एतमाद से गोया हुआ तो ये कि मेरा सर ना खाओ और अपने दुश्मनों की जासूसी करो। आदतन उसकी पेशानी ठोंक कर चॉकलेट का रैपर उतारते हुए उठकर चला गया। अगले चंद दिनों में जुनेद लाशारी कॉल्स सुनते, मैसेजेस पढ़ते, उसकी एक एक हरकत पर नजर रखते फारिस वजदान पर इंकशाफ हुआ। उसका फोकस आजम शेराजी के सिवा और कहीं नहीं था। बज़ाहिर उनके साथ रिश्तेदारी का लिहाज बढ़ता हुआ, मगर अंदर ही अंदर उनकी कमजोरियों का मुतलाशी, उन्हें नुकसान के मंसूबे बनाता हुआ, मतलूबा डील्स हथियाने की कोशिश करता हुआ। सालों की दुश्मनी थी जो दर पर्दा चलती आ रही थी। कारोबारी मुफाद मुकद्दम रखकर जो रिश्ता बनाया गया था, वही रिश्ता बहुत से फायदों में आरे आ रहा था। अपने हर खसारे का जिम्मेदार वो आजम शेराजी को ही समझता रहा था। कुछ कानूनी जंगें भी थी, कुछ इराजी का मसला भी था। जीत हर जगह आजम शेराजी की ही होती थी। ना उनका सर झुकता था, ना वो टूटते थे और ना ही उन्हें गिराया जा सकता था। जुनेद लाशारी के तमाम अहकामात उनके मुतल्लिक थे। आने जाने का वक्त, रूटीन, कारोबारी मामलात, डील, वो एक एक चीज की खबर रखता था, एक एक बात की रिपोर्ट लेता था। उसकी बात जमीला दाऊ से भी हुई थी, हारून शेराजी से भी। हमाद पाकिस्तान कब तक आने वाला है, ये सवाल वो कई बार तीनों से पूछ चुका था। कई गैर कानूनी कामों में भी मुलव्वस था। उसके आदमी एक तरफ से मुजरिम ही थे जिनसे वो हर तरह का काम करवा सकता था। उसे जुनेद लाशारी पर नजर रखते तीसरा हफ्ता था जब एक फोन कॉल ने उसके अंदर सन्नाटे फैला दिए। बात हमाद की हो रही थी। वो पाकिस्तान आ चुका था, ताहम वो अपने घर नहीं गया था। जुनेद लाशारी जानता था इस वक्त वो कहाँ और किसके साथ था। चालाक और होशियार इंसान था। जान गया इस वक्त हमाद के अपनी फैमिली के साथ कुछ इख्तलाफात चल रहे हैं। उसने अपनी मर्जी से शादी कर ली थी। उसकी बीवी मंजरे आम पर नहीं आई थी। उनकी शादी को अभी तक पब्लिक नहीं किया गया था। फारिस की रगों में खून दौड़ने लगा। तैयार रहना, मैं किसी भी वक्त हुक्म दे सकता हूँ। उसने सुन होकर हेडफोन्स हटाते कितनी देर तक अपनी जगह बैठा रहा। मंसूबा वाज़िया था, मुबहम, मुख्तसर लफ्जों में होने वाली बात इतनी मुश्किल भी ना थी कि उसकी समझ में ना आती। 16 साल पहले वो जाल हमाद के लिए ही बिछाया गया था और 16 साल बाद एक बार फिर वही जाल बिछाया जा रहा था। वो सांप जिसे आजम शेराजी दुश्मनों में ढूंढते रहे, वो सांप उनके बेहद करीब, उनके करीबी रिश्ते में मौजूद था। जिसकी मौत की ख्वाहिश थी और जिसकी जात से वो इंतकाम लेना चाहता था, उसकी बारी आ रही थी। उसके कत्ल के मंसूबे बन रहे थे। दुश्मन को हिराना हो तो पहले उसकी ताकत खत्म करनी चाहिए। गाड़ी में होने वाली वो गुफ्तगू उसने वाज़िया सुनी थी। ये अल्फाज जुनेद लाशारी के थे। उसके दुश्मन की ताकत उसका बेटा और पोता ही था। उसके वारिस जिनके लिए बिजनेस एम्पायर खड़ा किया गया था, हमाद शेराजी, हारून शेराजी,
نیم تاریکی میں فارس اپنی جگہ بیٹھا انہیں دیکھ رہا تھا، انہیں سوچ رہا تھا۔ موبائل سامنے ہی پڑا تھا، اس نے ابھی تک کسی کو کال نہیں کی تھی۔ بدلہ، انتقام، غصہ اور اشتعال، آگ ہنوز جل رہی تھی۔ حماد شیرازی، جمیلہ داؤد کا بیٹا۔ اس نے ذہن سے ہر ایک منفی جذبے کو جھٹک کر اسے ایک نئی پہچان دی، اپنے ذاتی اختلافات بھولا کر صرف جمیلہ داؤد کا سوچا۔ حماد ان کا بیٹا تھا، صرف ان کا بیٹا۔ اس رات جب اسے اعظم شیرازی کی گاڑی کی نظر آئی تو وہ رک گیا۔ شیشہ نیچے ہوا تو وہ کھڑکی میں کوہنیاں جماتے ہوئے بس چند لمحوں کے لیے رکا۔ اس نے اعظم شیرازی کی طرف نہیں دیکھا، مگر وہ اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ ہلکی ہلکی بارش سے اس کے حال بھیگے ہوئے تھے، چہرے پر وہ تازگی نہیں تھی جو نظر آیا کرتی تھی۔ حماد کی زندگی کو خطرہ ہے، بہتر ہوگا آپ اسے واپس بلا لیں۔ اسے دیکھ کر رہ گئے۔ اگر میں خود سے کچھ کہتا تو آپ یقین نہ کرتے، جلد ہی سارے ثبوت بھجوا دوں گا، کہہ کر پیچھے ہٹ گیا۔ ہڈی کو سر پہ چڑھاتے ہوئے مخالف سمت چلتا گیا۔ بارش کی دھند میں اس کا وجود مبہم ہونے لگا۔ اعظم شیرازی کو یہی لگا، مگر دھند ان کی آنکھوں میں تھی، وہ آنکھیں جن میں نمی ٹھہری ہوئی نظر آ رہی تھی۔ اس رات وہ سو نہیں سکا۔ وہ بار بار میسیجز، فونز، کالز، بکنگ ڈیوائس سے ملنے والے سگنلز کا منتظر رہا، اور اگلا دن بھی اسی میں لگ گیا۔ شام 6:30 بجے کی کال تھی۔ ہارون شیرازی پنڈی کے لیے روانہ ہو رہا تھا۔ وہ غالباً اپنے بیٹے کو لینے جا رہا تھا۔ ایک نہ صحیح، دو ہی صحیح، یہ بھی ٹھیک ہے۔ اس نے جنید لاشاری کی سرد آواز سنی۔ 9 بجے سے پہلے پہلے یہ کام ہو جانا چاہیے۔ وہ بمشکل سانس لیتے ہیڈ فونز پٹک کر اٹھ گیا۔ اس نے حماد کے لیے اپنی تمام تر غصے اور نفرت کو دباتے ہوئے اعظم شیرازی کو کال کی۔ ان کا موبائل بند جا رہا تھا۔ جمیلہ داؤد کو، جو فون نہیں اٹھا رہی تھی، پھر راہم سے رابطہ کیا۔ ہارون شیرازی سے بات کرنا چاہی، میسج کیے، کالز جاتی رہیں، مگر کسی نے جواب نہیں دیا۔ غالباً اس وقت ان کے پاس جو نمبر تھا اس کے پاس نہیں تھا۔ وہ کچھ بے قراری سے اپنے کمرے میں ٹہل رہا تھا، دل اندیشوں میں گھرا تھا، دھڑکن تیز تھی جیسے کچھ برا ہونے والا ہو۔ ایئر رنگز اتارتے ہوئے ادینہ زبیر صدمے سے گونگ اور ساکت کھڑی رہ گئی۔ لمحے بھر کے لیے سماعت پر یقین نہ آیا، اور جب یقین آیا تو زمین گھومتی ہوئی محسوس ہوئی۔ تم مجھے ابورشن کا کہہ رہے ہو؟ اسے جھٹکا لگا تھا۔ حماد شیرازی نے مڑ کر کچھ تحیر سے اسے دیکھا۔ اس کے شوق بھرے تاثرات اسے عجیب لگے۔ ہاں، یہ کوئی مشکل کام تو نہیں ہے، تم ایسا پہلے بھی تو کر چکی ہو۔ ادینہ کے چہرے پہ سایہ سا لہرا گیا۔ ایکچولی میں تم سے کچھ دنوں میں بات کرنے ہی والا تھا۔ اس نے کف لنکس لگانے کے بعد کوٹ پہنا، پرفیوم چھڑکا اور پھر دراز سے کچھ پیپرز نکال کر اس کے سامنے رکھ دیے۔ طلاق کے پیپرز۔ ادینہ اپنی جگہ پتھر ہو گئی۔ وی شوڈ پارٹ اوور ویز ناؤ۔ ہمیں اپنے راستے اب جدا کر لینے چاہیے۔ وہ اب اپنے بیگ میں ضرورت کی اشیاء رکھ رہا تھا۔ تم یہ فیصلہ کیسے کر سکتے ہو؟ ہم نے تو ساتھ میں زندگی گزارنے کا وعدہ کیا تھا۔ نکاح کرتے وقت سب ہی یہی وعدہ کرتے ہیں۔ ہنس کر اس کی بات مذاق میں اڑائی۔ تو تم مجھ سے محبت کرتے تھے حماد؟ اس نے یاد دلانا چاہا۔ تم بھی تو فارس سے محبت کرتی تھی۔ وہ سن ہوئی۔ وی آر ایون ناؤ۔ اب ہم برابر ہیں۔ ادینہ زبیر کی بے یقین آنکھیں حماد شیرازی پر ٹھہری رہ گئی۔ تم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ وہ رو دینے کو تھی۔ میں اپنے لیے بہتری کا فیصلہ کر رہا ہوں ادینہ ڈیئر۔ اعظم شیرازی نے اکاؤنٹ فریز کر دیا تھا، گھر سے نکال دیا تھا، جائیداد کا کاروبار سے اس کا ہر حصہ ختم ہو چکا تھا۔ اسے اندازہ نہیں تھا ادینہ زبیر کے ساتھ اس کی شادی اتنی مہنگی پڑ سکتی ہے۔ بدلہ یا انتقام، وہی تھا جو پورا ہو چکا تھا۔ اب اسے اس کی ذات میں کوئی دلچسپی نہیں رہی تھی۔ وہ صدمے میں کھڑی تھی۔ کیا کیا خواب تھے جو اس نے نہیں دیکھے تھے؟ شیرازی خاندان کے وارث سے حماد سے شادی کر کے، اور وہ اب اپنے راستے الگ کرنے کی بات کر رہا تھا۔ میں صرف اتنا جانتا ہوں، سب کچھ چھوڑ کر دادا کے پاس جاؤں گا تو وہ مجھے معاف کر دیں گے، اور میں؟ تم کیا؟ تم نے مجھ سے شادی کی، زبردستی نہیں کی۔ میں نے تمہارے لیے فارس کو چھوڑا، اپنی مرضی سے چھوڑا۔ کیا میں نے فورس کیا تھا؟
सवाल करते तल्खी से मुस्कुराया और अदीना के अंदर गुस्से की आग भड़क उठी। तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। मैंने तुम्हारे लिए क्या क्या नहीं किया। बाजू से उसका रुख मोड़ कर चीखी, आवाज नीची रखो अदीना। उसका हाथ झटक कर गुस्से से गिराया। मैं फारिस नहीं हूँ कि तुम्हारा ऐसा लहजा बर्दाश्त कर सकूं। वो अपनी जगह थम गई थी। उसे कुछ गुस्से से परे हटाते उसने अपने बाजू की शिकन दुरुस्त की। आंखों में आंसू भरते उसके करीब हुई। हमाद प्लीज ऐसे नहीं करो। मैंने तुम्हारे लिए क्या क्या नहीं किया, और मैंने भी तुम्हें पैसों में नहला दिया है। वो जवाब नहीं दे सकी। प्लीज ऐसे नहीं करो। मैंने तुम्हारे लिए, ओ कम ऑन अदीना, ये क्या तुम्हारे लिए लगा रखी है तुमने। उकता कर बाजू पीछे किए। यू डिड नथिंग फॉर मी। जो किया अपने लिए किया। मैंने तो सिर्फ एक ऑफर की थी। मोहब्बत का दावा झूठा था। उसके लब हिले। मोहब्बत? तुम इतनी खूबसूरत हो, तुम्हें पाने की ख्वाहिश थी। अब जाहिर है सारी उम्र तो इस तरह बेघर होकर नहीं गुजारी जा सकती। मुझे अपने घर वापस जाना है। एंड एक्चुअली आई एम कमिंग टू रियलाइज कि तुम्हारे साथ शादी का फैसला गलत था। इंसान की सिर्फ शक्लो सूरत मैटर नहीं करती, और भी बहुत कुछ देखना पड़ता है। अदीना जुबैर के अल्फाज तमाचे की तरह उसके मुंह पर आ लगे। वो बोलने के काबिल भी ना रही। ख्वाबों का महल चिकना चूर हो गया। जो किसी के साथ कर चुकी थी वैसा ही उसके साथ हो गया। अब वो बच्चा रखना चाहती थी तो मद्दे मुकाबिल एबॉर्शन का कह रहा था। अब वो घर बसाना चाहती थी तो मुकाबिल तलाक की बात कर रहा था। तुम मेरे खलूस का ये सिला दे रहे हो? आवाज सदमे से फट गई। खलूस? इन्वेस्टमेंट मत बनो डियर। मैं जानता हूँ तुम किस नेचर की हो। कल तुम्हें कोई और पसंद आ जाएगा तो तुम उसके पास चली जाओ। दैट्स व्हाट यू ऑलवेज डू। उसने पैसों से भरा हुआ लिफाफा बैग से निकालकर मेज पर उछाल दिया। अदीना जुबैर के साथ उसका किस्सा यही खत्म हो रहा था। 1 हफ्ते तक का टाइम है। तब तक ये फ्लैट खाली कर देना या फिर खुद ही पेमेंट दे देना। एक हाथ से बैग उठाते दूसरे हाथ से फोन कान से लगाए वो इसी वक्त बाहर निकल गया। जी डैड, मैं बस पहुंचने वाला हूँ। वो अजलत में सीढ़ियां उतरता जा रहा था और उसके कदमों की धप धप अदीना जुबैर के दिल पर पड़ रही थी। उसके ख्वाब टूटे मसले जा रहे थे। उसकी दुनिया तबाह हो रही थी। वो साकत, वीरान और मतवहश सी अपने कमरे में खड़ी रह गई थी। वो फिक्रमंदी के आलम में टहल रहा था जब डोर बेल बजी। दरवाजा खोलकर देखा तो राहिम था। वो उसके साथ ही बाहर निकल गया। उसने बहुत अचानक अपने आदमियों को हुक्म दे दिया। वो सिर्फ मौके की तलाश में था। राहिम ने गाड़ी ड्राइव करते हुए उसकी बात सुनी। मैंने हैदर से बात कर ली है। आजम शहराजी मीटिंग में है, लेकिन वो सब देख लेगा। ये नंबर ट्राई करो। उसने हारून शहराजी का दूसरा नंबर दिया। हारून शहराजी अकेले नहीं हैं, उनके साथ गार्ड्स भी हैं। वो हमाद को लेने ही गए हैं। डोंट वरी, वो कह रहा था। फारिस के जहन में जमीला दाऊद का चेहरा एक बार फिर लहराया। उसने गहरी सांस लेकर ख्याल झटक दिया। वो अब नए नंबर पर कॉल कर रहा था। हारून शहराजी ने उसकी कॉल रिसीव कर ली थी। हेलो, उसने आवाज सुनी। लब भींच कर एक लम्हे का तौकफ लिया। आप इस वक्त कहाँ हैं? वो फारिस की आवाज सुनते ही चौंक गए। आंखों में दुख भरे इज़्तिराब की लहर आ गई। इस आखिरी मुलाकात के बाद कितना ढूंढा था उन्होंने उसे, मगर वो उन्हें नहीं मिला था। फारिस बेटे, जवाब दीजिए, आप इस वक्त कहाँ हैं? उसका लहजा अजनबी सा था। हम इस्लामाबाद पहुंचने ही वाले हैं। वो नासमझी के आलम में गोया हुए। आप प्लीज अपना ट्रैक चेंज कर लें। आप कोई और रास्ता इख्तियार कर लें। बस थोड़ा सा सफर बाकी है। वो समझ ना पाए। लिसन टू मी, उसने जोर देकर कहा। आप अभी और इसी वक्त। फायरिंग की आवाज एकदम से गूंजी थी। धमाके से ही गाड़ी के टायर चिड़चिड़ाए थे। उसके अल्फाज आधे अधूरे वहीं रह गए। वजूद साकत हो गया और वो वहीं दूर कहीं धमाके से शीशे टूटे। उलटती हुई गाड़ी घसीटकर ट्रॉलर से जा टकराई। तर तर गोलियों की आवाज, शोर और फिर फैलता हुआ वहशतनाक मौत भरा सन्नाटा। फारिस वजदान के हाथ से फोन छूट कर नीचे जा गिरा। मंजर बदल रहे थे, आवाजें बदल रही थी, जगह बदल रही थी। एहसासात मुंजमिद, आंखें धुंधली।
दमाग माउफ सकते की कैफियत में उसने खुद को हॉस्पिटल के कॉरिडोर में कदम रखते हुए पाया। उसके कान हनूज बंद थे, उसे कोई आवाज नहीं आ रही थी, उसे अब जैसे कोई दिखाई नहीं दे रहा था, मगर स्ट्रेचर के पहियों का शोर बहुत तेज था। उस शोर से जुड़ा हुआ मंजर वाजिया था। सफेद चादर जो खून से रंगी हुई थी, वजूद जो गोलियों से छिलने लग रहा था, दो स्ट्रेचर, खून से सुर्ख पड़ती चादरें, लटकता हुआ बेजान हाथ, जख्मी चेहरे, बंद आंखें। उसने बेख्तियार दीवार का सहारा लेते रुक कर सर उठाया। उसने जमीला दाऊद को चीखते और रोते हुए स्ट्रेचर से चादर हटाते हुए देखा। उसने आजम शेराजी फर्श पर झुकते और गिरते देखा। वो खून से सुर्ख पड़ते कपड़ों के साथ अपनी जगह पर साकत सा बेहिस हुआ खड़ा था। उसके तासुरात में मौत की सी वीरानी उतरी हुई थी। उसने खुद को जमीला दाऊद के सामने पाया। उन्हें बाजुओं में भर कर वो पीछे हटा रहा था। वो चीखते हुए अपना आप छुड़ा रही थी। वो अपने मजबूत बाजुओं के हसार में ले चुका था। वो उसके सीने में मुंह छुपाए रो रही थी। वो बेकाबू होकर बार बार अपने शोहर और अपने बेटे को याद कर रही थी, अपने बेटे की तरफ लपक रही थी। वो मंजर धुंधलाने वाला था। वो मंजर धुंधला पड़ने लगा। उसकी सकत और हिम्मत खत्म होने लगी। हमाद, हमाद, वो उसे आवाजें दे रही थी। राहिम कदरे फासले पर ही रुक गया था। अगली सुबह तक कार क्रैश की खबर शाह सुर्खियों में दिखा दी गई थी। हालांकि वो मौत का खेल फायरिंग से शुरू हुआ था। उसने जुनेद लाशारी को हारून और हमाद शेराजी के जनाजे में शिरकत करते देखा। अपनी बहन के गम में निढाल उन्हें गले लगाकर उनके बेटे के लिए रोते देखा था। वो आजम शेराजी के सामने भी रुका था। वो शख्स उसके सामने ही खड़ा था। कई साल पहले उसने उसकी जान लेने की कोशिश की थी और कई साल बाद उसने अपनी बहन का घर उजाड़ दिया था। क्या पैसा दौलत में इतनी ताकत है कि उसके लिए कीमती जिंदगियों से खेला जाए? उस शख्स की आंखों में जीत और फतह का रंग देख सकता था। उसने अपने तौर पर आजम शेराजी की नस्ल खत्म कर दी थी। उसने अपने हरीफ को अकेला, तन्हा, लाचार, बेबस कर दिया था। बहन नीम पागल थी। अब जो कुछ भी था सिर्फ उसका था। कंट्रोल भी, हुकूमत भी। जिस दुश्मनी को दबाने के लिए और जिस कारोबार को फरोग देने के लिए ये शादी हुई थी, तो वो मकसद बिला आखिर पूरा हो ही गया था। ये घर, बंगले, जायदाद और शिराजी इंटरप्राइजेज, ये सब कुछ अब उनके कब्जे में जाने वाला था। ये उस शख्स की शातिर निगाहों को देख सकता था। 3 दिन की ताजियत और फिर घर में एक खामोशी, एक सन्नाटा सा छा गया। गम और सोगवार सी फिजा हर तरफ फैल रही थी। कमरे सुनसान, मुलाजमों की सरगोशियां मादूम, रोशनियों में सफेद टाइल्स सफेद कफन जैसे लगने लगे थे। उस रात वो वहीं था। वो आजम शेराजी के साथ उनके कमरे में उनका ख्याल रखने के लिए रुकना चाह रहा था, जहां सब मुलाजिम जुनेद लाशारी के हुक्म पर कमरा छोड़कर चले गए थे। वो वहां खड़ा रह गया था। सुना नहीं मैंने क्या कहा? जुनेद लाशारी ने एकदम से तलख होकर हुक्म दिया। उसकी खतरनाक हद तक सुर्ख पड़ती आंखों में गैजो गजब का समंदर ठाठे मारने लगा। मुठियां सख्ती से भींचकर अपने गुस्से पर काबू पा लिया। एक गेम उसने खेला था तो एक चाल उसे भी चलनी थी। मुझे इन्हें अकेला छोड़ने की इजाजत नहीं, वो बोला तो आवाज बेहद करख्त थी। कौन हो तुम? जुनेद लाशारी को उसके लहजे से अजीब खतरे का एहसास हुआ था। मुलाजिम को कम अज कम इस तरह उसके लहजे में बात नहीं कर सकते थे। आजम शेराजी का मुलाजिम हूँ। फारिस वजदान। सोफे पर निढाल से बैठे आजम शेराजी ने नीम व आंखें खोलकर उसे देखा। वो अपनी पहचान बरकरार रखे हुए था जो उन्होंने उसे दी थी। हालांकि उस लम्हे उसकी मौजूदगी में अपनी कमजोरी की हालत में वो किसी इंतकामी कार्रवाई की तवक्का रखे हुए थे। उसके दिल में कोई खौफ जमाने वाला नहीं रह गया था। गर्जदार आवाज अब मुर्दा हो गई थी। ताहुकमाना लहजा खत्म हो चुका था। वो उसे देख रहे थे, इस बात से कतई बेखबर कि जुनेद लाशारी उसी वक्त झटके से अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था। दूसरे ही पल उसने अपने शौक भरे तासुरात को छुपाने की कोशिश की थी। वो लड़का अजनबी सा सही तस्वुर, वो लड़का
अजनबी सा। सही तस्वुर में उसकी तस्वीर भी न थी, मगर उसे वो नाम याद रहा था, फारिस वजदान। वो उसे कभी भी भूल नहीं सका था। नाम के साथ ही उसके खदोखाल में उस 14-15 वर्ष के लड़के की वाजिया शिबिया नजर आने लगी थी, खसूसन आंखों का रंग। क्या वो उसे पहचान चुका है? ये पहला ख्याल था जो जुनैद लाशारी के जहन में आया था। ओह, कभी देखा नहीं तुम्हें। खास आदमियों में से एक हूँ, हर जगह नजर नहीं आता। उसके लहजे की बरुदत आंखों से झलक रही थी। आजम शहराजी के लब कप कपाए। हैदर से भी खास? यूं ही सवाल किया। उसे आजम शहराजी के एक एक आदमी का इल्म था। उनके कई गार्ड्स तक उनके इशारों पर चलते थे। अगर आप मिल चुके हों तो? जवाब दिए बगैर उसने दरवाजा खोलकर उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया। साहिब आराम करना चाहते हैं। जुनैद लाशारी की पेशानी पर पसीने के कतरे नमूदार हुए थे। आंखों में मुबहम सा शौक हनूस ठहरा रहा। तासुरात अलबत्ता संजीदा थे। वो कंपोस्ट लग रहा था। ठीक है, उसने मजीद बहस का इरादा तर्क कर दिया। इस लड़के को वो याद था या नहीं, ये अलग ही मामला था, मगर एक बात तय थी, उसे पहचान नहीं सका था। ऐसा कर लेता तो कम अज कम इस तरह से बात ना करता। यकीनन उसे वो हादसा याद नहीं रहा होगा। जुनैद लाशारी जा चुका था तो जब्त की सुर्ख आंखों में लिए उसने आजम शराजी की तरफ कदम उठाए। इस वक्त कमरे में इन दोनों के सिवा और कोई नहीं था। उनकी नजरों में अजीब सा तासुर देख सकता था, दहशत या खौफ भरा नहीं, बस इस बात का अदरा करता हुआ तासुर कि वो लड़का अब उनसे एक एक जुल्म का बदला लेगा। इन 3 दिनों में एक बार भी उन्होंने उसे अपने भाई या बाप के लिए रोते नहीं देखा था। वो ताजियत के दौरान सफेद शलवार सूट में मलबूस एक ही जगह पर एक ही कोने में इतराफ से यकसर बेनियाज खामोश वीरान बैठा रहा था। ताजियत पर कोई एक इंसान भी उसके पास नहीं गया था। किसी को भी उसके नुकसान, खसारे और रिश्ते का इल्म नहीं था। वो सर उठाए उसे देख रहे थे। शायद वो कुछ कहने आया है, शायद कोई गुस्सा, बदला, इंतकाम कि उनके पास कमरे में रहने का हुक्म उसे और कौन दे सकता है। वो तो इस हालत में भी नहीं थे कि कुछ कह पाते। फारिस ने खामोशी से तकिया दुरुस्त किया था, लिहाफ हटाकर जगह बनाई थी, फिर उन्हें सहारा देके सोफे से उठाया था, बेड पर लटाया था, पानी का गिलास भरकर अपने हाथों से ही पिलाने लगा कि उनके हाथ बहुत बुरी तरह से कपकपा रहे थे। उन्हें लग रहा था उनकी जान निकालने आया है, और वो जान ऐसे निकालेगा उसका तो गुमान भी नहीं था। वो एकदम से फूट फूट कर रोने लगे। उसके सामने उसे खुद से लगाए। उन्हें एकदम से एहसास हुआ उनका और उसका नुकसान एक ही था। करीबी रिश्तों को दोनों ने खो दिया था, मगर उसे रोना नहीं आ रहा था। उसका दिल पत्थर और साकत था। उसकी आंख से अभी तक एक आंसू भी नहीं टपका था। उन्होंने अपने बेटे को, जवान पोते को खोया था। उनकी सारी जिंदगी की जमा पूंजी खत्म हो गई थी। उनके तमाम के तमाम फैसले, इरादे, ख्वाब और उम्मीद खाक मट्टी धूल होकर रह गई थी। वो रोते रहे, वो बैठा रहा। उसने अपने बाजुओं की गिरफ्त भी उन पर नहीं जमाई। उन्हें हौसले के लिए कोई एक जुमला भी ना कहा। कितने साल लगे थे उन्हें एक बुत में तराशते हुए। अब वो मुजस्मा होकर कैसे बोल पड़ता। उस रात वो उनके कमरे में ही रहा। उस रात भी वो सो नहीं सका। जुनैद लाशारी का दिमाग घूमा हुआ था। आंखों में शौक और बेयकीनी का तासुर था। फारिस वजदान अगर कोई मुलाजिम होता तो वो जिंदा ना होता, और अगर जिंदा होता तो उसे मुर्दा ना किया जाता। आजम शराजी की ये चाल समझ से बाहर हो गई। उस लड़के को इस हद तक बचाने की कोशिश क्यों की गई है? उसे छुपाया क्यों गया? वो 2 बार शराजी हाउस गया और हर बार उसे आजम शराजी के साथ ही नजर आया। वो एक लम्हे के लिए भी उन्हें छोड़कर नहीं जाता था। उसके सामने तो बिल्कुल भी नहीं। उसकी चाल, अंदाज, लहजे और तासुरात से ये नहीं लगता था कि वो कोई मुलाजिम है, मगर वो देख रहा था, वो यही बनकर दिखा रहा था, फारिस वजदान। उस रात उसे खबर मिली शराजी हाउस में वकील को बुलाया गया है। जो शक था वो यकीन में बदल गया। इतना बड़ा पॉइंट वो कैसे मिस कर गए? इतनी बड़ी खबर से कैसे बेखबर रहे? उनसे ये गलती कैसे और क्यों कर हो गई?
وہ مجھے پہچان گیا ہے۔ یہ پہلا خیال تھا جو اسے آیا، یہ پہلی بات تھی جو اس نے سوچی۔ دماغ ایک دم سے کام کرنے لگا، منصوبے طے ہوئے، پولیس اپنی تحقیقات کر رہی تھی، معاملے کو نیا رنگ اور موڑ دینے کا وقت آ گیا تھا۔ سوشل میڈیا پر یہ خبر وائرل ہو گئی، اخبار کے فرنٹ صفحات پر، کچھ نجی ٹی وی چینلز پر بھی چلائی گئی۔ جائیداد کے لالچ میں ناجائز بیٹے نے اپنے باپ اور بڑے بھائی کا قتل کر دیا۔ اس خبر نے خلبلی سی مچا دی کہ بزنس ٹائکون اعظم شیرازی کا تو ایک ہی پوتا تھا۔ کئی سوال اٹھائے گئے، بدنامی الگ سے، اپنے وجود پر ایسا دھبا اور ایسا سوال اسے شدید اذیت سے دوچار کر گیا۔ پہلا تعارف اور پہچان، وہ پہچان جو بھری دنیا میں پھیلا دی گئی تھی، ناجائز اولاد۔ اس کی تصویریں وائرل ہو گئی، میگزین، اخبارات اور نجی چینلز کو ایک چٹپٹا سا ٹاپک مل گیا۔ وہ گیسٹ روم میں کتنی ہی دیر تک سر جھکائے بیٹھا رہا۔ جنید لاشاری نے پہلی چال چل دی تھی، سارا ملبہ اس کے ساتھ ڈالنے کا ایک راستہ نکال لیا تھا۔ کیسا شاطر دماغ تھا اس کا، اس کی حقیقت تک پہنچنے میں ایک لمحہ نہ لگا۔ پلاننگ بھی کر لی، حملہ بھی، وار ایسا کہ وجود حصوں میں بکھیر دیا۔ اسے لگا وہ شیرازی ہاؤس سے باہر نہیں نکل سکے گا، کسی کا سامنا نہیں کر پائے گا، کسی سوال کا جواب نہیں دے سکے گا۔ اس کی ہر وضاحت کھوکھلی، اس کی ہر دلیل کا مذاق اڑایا جائے گا۔ اپنی چیخوں کا گلا گھونٹنے اس نے سجدے میں سر رکھا تھا اور کتنی ہی دیر تک رکھے رہا۔ اس کی حقیقت اس طرح سے نہیں کھلنی چاہیے تھی۔ وہ اپنے بیمار دادا سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتا تھا۔ شام تک سوشل میڈیا پر ایک اور بحث چھڑ گئی۔ جو منظر دکھایا جا رہا تھا وہ دھندلا پڑ گیا۔ یہ کام راحم آفاق نے کیا تھا، آرزو جہانگیر کے ساتھ، ہارون شیرازی کے نکاح۔ شام تک سوشل میڈیا پر ایک اور بحث چھڑ گئی۔ جو منظر دکھایا جا رہا تھا وہ دھندلا پڑ گیا۔ یہ کام راحم آفاق نے کیا تھا، آرزو جہانگیر کے ساتھ، ہارون شیرازی کے نکاح، ڈائیورس، پیدائش سرٹیفکیٹ۔ اس نے بڑے آرام سے تمام ڈاکومنٹس ایک ایک کر کے ہر جگہ پھیلا دیے تھے۔ اس نے جنید لاشاری کی چند ایک آڈیوز بھی شائع کر دی۔ وہ جن غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث رہا تھا ان کے متعلق کچھ دستاویزات بھی۔ ایسے ہے تو پھر ایسے ہی صحیح، اب دیکھتا ہوں میں اسے۔ لیپ ٹاپ پر کھٹ کھٹ انگلیاں چلاتے وہ گویا ہوا، ایک سے زائد آئی ڈیز اور ہر آئی ڈی سے جگہ جگہ بحث کرتا ہوا، لڑتا ہوا، لنک شیئر کرتا ہوا۔ فارس اس کے پیچھے کھڑا تھا، گول اینک پیچھے کھسکا کر وہ کرسی پر پنجوں کے بل بیٹھا گھوم ہی رہا تھا۔ یہ جنید لاشاری تو ہاتھ دھو کر تمہارے پیچھے پڑ گیا ہے، بہت بھرا دھچکا لگا ہے بیچارے کو، تمہاری صورت میں پاگل ہی ہو گیا ہے۔ ہنس کر لیپ ٹاپ کی سکرین اس کی طرف گھمائی۔ ذرا اپنی تصویروں پر یہ لڑکیوں کے کومنٹس تو چیک کرو۔ اس کے تاثرات سے قطعی بے نیاز وہ اپنی کہہ رہا تھا۔ تم یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ اس نے راحم سے مدد نہیں مانگی تھی۔ اسے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ اس کے مسئلے کا کوئی حل بھی اس کے پاس ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں جو اس کی ذات سوالیہ نشان بنی تھی تو وہ سوالیہ نشان یوں مٹا دے گا، اس کا تو وہم و گمان بھی نہیں تھا۔ میں نے اعظم صاحب سے بات کی اور انہوں نے وہ تمام ڈاکومنٹس دے دیے جو مجھے درکار تھے۔ اگر شکریہ ادا کرنا ہے تو اپنے دادا کا کرو، میں نے تو صرف پبلک کیا ہے۔ اور ہاں، یہ سب فری آف چارج نہیں کر رہا، اس سب سے نکلتے ہی تم مجھے میری منہ مانگی قیمت ادا کرو گے، کیا سمجھے؟ انگلیاں دکھ گئی ہیں میری ٹائپنگ کر کر کے۔ آن لائن جنگ لڑنا کوئی آسان کام ہے؟ کرسی گھول گھما کر پھر اس کی طرف رخ کیا۔ اور دیکھو، جیمز اور ولیم نے بھی ساتھ دیا ہے۔ وہ سکرین شاٹ لے کر مجھ سے صرف اتنا پوچھتے ہیں، راحم یہ پوزیٹیو کامنٹ ہے یا نیگیٹو، اور بس پھر وہ جانے ان کے کلاس فیلوز۔ یہ آدھے سے زیادہ جو انگریزوں نے تمہاری حمایت میں کومنٹس کر رکھے ہیں تو یہ امداد وہاں سے آ رہی ہے۔ ہنس کر بولا۔ اس کی آنکھوں میں نمی ٹھہر گئی، لب بھینچے رہے۔ وہ ضبط کے کرے مراحل سے گزرتا ہوا اٹھ کر باہر چلا گیا۔ کتنی ہی دیر تک بند دروازے کے ساتھ پشت ٹکائے کھڑا رہا۔ اندر ایک آگ سی جل رہی تھی۔ جو کچھ ہو رہا تھا وہ اس کے اعصاب پر بھاری پڑ رہا تھا۔ اسے اعظم شیرازی کے کمرے میں بلایا گیا تھا۔ سامنے ہی ان کے وکیل بیٹھے ہوئے تھے، 2 ویل چیئر پر تھے۔ حیدر ان کے پیچھے کھڑا تھا۔ فائلز میں ان گنت ڈاکومنٹس تھے۔
اس کا نام، اس کی پہچان، اس کا سب کچھ لوٹا دیا گیا تھا، صرف سائن کرنے کی دیر تھی۔ اعظم شیرازی نے اپنی تمام کی تمام جائیداد اپنے پورے ہوش و حواس میں فارس وجدان کے نام کر دی تھی۔ وہ صدمے سے اور ساکت نگاہوں سے انہیں دیکھتے ہوئے اپنی جگہ کھڑا رہ گیا تھا۔ اشارہ ملتے ہی حیدر، وکیل، ملازم سب کمرے سے چلے گئے تھے۔ وہ اعظم شیرازی کو دیکھ رہا تھا اور وہ گردن اٹھائے اسے۔ میں اس لیے یہاں نہیں رکا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھی، اس کی آواز بھیگی ہوئی تھی، اس کا وجود لرز رہا تھا۔ اعظم شیرازی کی کیفیت بھی اس لمحے مختلف نہ تھی۔ اعظم صاحب، میں… اس نے اپنے دادا کو اس لمحے سسک کر اپنا سر ہتھیلیوں میں گراتے دیکھا۔ اب آپ میرا تماشا بنا رہے ہیں، اب آپ مجھ پر لگائے گئے ایک ایک الزام کو سچ کر رہے ہیں۔ میں اس لیے یہاں نہیں رکا تھا، وہ چیخ پڑا، صرف اس لیے کہ کوئی آپ کے مرے ہوئے بیٹے پر سوال نہ اٹھائے۔ آپ نے نکاح نامہ پبلک کیا صرف اس لیے کہ کوئی آپ کے بیٹے کے کردار پر بات نہ کرے۔ آپ میرا برتھ سرٹیفکیٹ سامنے لے آئے۔ اعظم شیرازی کا سر نفی میں ہلا تھا، بہت کوشش سے ویل چیئر سے اٹھے تھے۔ فارس 2 قدم پیچھے ہٹا تھا۔ مجھے آپ کا ہر سبق اچھی طرح سے یاد ہے، مجھے آپ کی نفرت یاد ہے، مجھے آپ کا غصہ یاد ہے۔ آپ کے فیصلوں کے زخم میری روح پر ابھی بھی تازہ ہیں۔ آپ اب یہ نہیں کریں گے، اب آپ اس طرح سے مجھے کوئی اور غم نہیں دیں گے۔ وہ رو رہا تھا، وہ ان کے سامنے پنجوں کے بل جھکتا شکست خوردگی کے عالم میں۔ اعظم شیرازی کے انگ انگ میں اذیت سما گئی۔ ہم غلط تھے، ہم شروع سے غلط تھے، ہم نے تم پر بہت ظلم کیا۔ کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھنا ظلم نہیں ہوتا۔ اعظم شیرازی کا دل چیڑا گیا۔ آپ کے بہت احسانات ہیں مجھ پر، اور میں انہی احسانات کی وجہ سے رکا۔ اس نام کے لیے نہیں، اپنے نام کے لیے نہیں، شیرازی خاندان کے لیے نہیں۔ میں یہاں… اس کی آواز ایک دم سے کمزور پڑی۔ میں یہاں صرف ممی کے لیے، آپ کے لیے رکا تھا۔ اعظم صاحب… اعظم شیرازی کو لگا انہیں اگلا سانس نہیں آئے گا۔ مجھے یہ نہیں چاہیے۔ اس نے تمام کاغذات پھینک دیے۔ میری ذات آج پورے میڈیا پر ڈسکس ہو رہی ہے۔ صرف اتنا کریں، مجھے پھر سے گمنام کر دیں جیسے پہلے کیا تھا، مجھے ایک بار پھر سے مار دیں جیسے پہلے مارا تھا، ایک اور قبر۔ وہ جس طرح سے بات کر رہا تھا، ٹوٹا ہوا، اذیت میں، قرب سے، ان کا دل بس پھٹنے کو تھا۔ فارس کس قدر کوشش سے اس کا نام لیا تھا۔ آپ پھر سے کوئی حکم دیں، کوئی پلان کریں، کچھ تو کریں۔ وہ چیخا تھا۔ اپنی ذات پر تہمت صرف ادینہ زبیر کی صحیح تھی، اب تو کھلے عام اس کا وجود ڈسکس ہو رہا تھا۔ نکاح نامے پر بات ہو رہی تھی۔ آرزو جہانگیر کو گھیرا جا رہا تھا۔ وہ انٹرویوز دینے سے کترا رہی تھی۔ ایک قاتل بیٹے سے وہ خود کو بھلا کیوں جوڑتی؟ وہ اس خبر کی وضاحت یا تردید کچھ بھی نہ کر رہی تھی۔ اب وہ خلا سے لڑنے کی قوت کہاں سے لاتا؟ اسے دیکھ رہے تھے، کتنا توڑ دیا تھا انہوں نے اسے، کتنا مسخ کر دیا تھا اس کی ذات کو، کتنی بڑی اذیت سے 2-4 کر چکے تھے وہ اسے۔ یہ ہمارا فیصلہ تھا، ہم نے تمہیں تمہارے باپ سے جدا کر دیا۔ ان کی آواز بھاری، کمزور تھی۔ اولاد اور پوتے کا صدمہ انہیں ختم کر گیا تھا۔ ہم نے کہا ہماری نسل صرف جمیلہ کی اولاد سے چلے گی۔ دیکھو تو ہمارے غرور اور تکبر نے ہمارے ساتھ کیا کیا۔ جو بات اللہ طے کرتا ہے وہ ہم نے طے کرنا چاہیے۔ فارس آنکھوں میں نمی لیے انہیں دیکھتا رہا۔ ہم نے تم سے تمہارا حق، تمہاری پہچان چھینی، اور ہم سے بھی سب لے لیا گیا۔ اس نے بے اختیار نفی میں سر ہلایا۔ ہم نے تمہیں تنہا کیا، آج ہم بھی تنہا ہو گئے۔ وہ اندر تک ٹوٹنے لگا۔ وہ مزید وہاں بیٹھتا، انہیں سننا، انہیں دیکھنا مشکل ہو گیا۔ ہم نے حاکم بن کر فیصلے کیے، ہم پر اصلی حاکم کا فیصلہ آ گیا۔ ان کا پورا وجود لرز رہا تھا۔ وہ اسی وقت اٹھ کر چلا گیا۔ اعظم شیرازی کا چہرہ تر ہونے لگا تھا۔ ان کی سسکیاں سناٹے میں گونجنے لگی تھی۔ ان کے آس پاس اب اندھیروں کے سوا کچھ بھی نہ رہا تھا۔ حیدر قانونی معاملات دیکھ رہا تھا۔ قتل کی تحقیقات جاری تھی۔ ثبوت اتنے ٹھوس تھے کہ جنید لاشاری کو فوراً ملک چھوڑنے کا فیصلہ کرنا پڑا، مگر اسے ایئرپورٹ پر ہی گرفتار کر لیا گیا۔ تحقیق نئے سرے سے شروع ہوئی۔ عدالت میں کیس چلا، اور اس عرصے میں جتنا پروپیگنڈا اس کے خلاف ہو سکتا تھا کیا گیا۔ مقابلہ 2 خاندانوں کے بیچ تھا، اور معاملہ
भी छोटा नहीं था। उसने आखिरी हद तक लड़ने का फैसला कर लिया। 8.5 माह तक वो जंग जारी रही। उसने कोई असर या दबाव नहीं लिया, किसी धमकी को खातिर में ना लाया। बिला आखिर जुनेद लाशारी को उम्र कैद की सजा सुना दी गई। उस रात जब वो घर आया तो जमीला दाऊद को सीढ़ियों पर बैठे हुए पाया। उसने कभी भी उन्हें इस कदर टूटा हुआ नहीं देखा था। उनकी रंगत जर्द थी, वो बीमार रहने लगी थी। भाई था मेरा। वो उनके सामने बैठा तो वो रोते हुए बोली, मुझसे सब मांगता तो मैं दे देती, कम अज कम मेरा घर तो ना उजाड़ता। उसने आंसू साफ करते उनके सर अपने कंधे से लगाया। मेरी शादी एक बिजनेस था उनके लिए, मुनाफा सूद। बहन की जिंदगी पर कारोबार हो रहा था। उनका दिल गम से फटा जा रहा था। मम्मी, लाशारी खानदान तक मेरा पैगाम पहुंचा दो। मेरे लिए वो सब मर चुके हैं, अब कोई मेरे पीछे ना आए। सुन रहे हो फारिस? वो हिज़ियानी अंदाज में चीखी थी। हाँ, मैं किसी को नहीं आने दूंगा। आप प्लीज, आप संभालें खुद को। मम्मी, वो उन्हें सहारा देकर उठाते हुए उनके कमरे तक ले गया। उनकी हालत ठीक नहीं थी। वो नफ्सियाती तौर पर बेहद डिस्टर्ब हो चुकी थी। डॉक्टर ने जो अद्वियात दी थी, उनके सहारे चंद घंटों की नींद लेकर उठ जाती। पूरे घर में घबराई हुई सी बोलाई बोलाई फिरती। हमाद के कमरे में हमाद की चीजों से लिपटी हुई पाई जाती। उनके पास घंटों बैठा रहता, चुपचाप दम साधे उन्हें सुनता रहता। हमाद की बातें उसने उन्हें कभी ना टोका। आजम शिराजी बीमार होकर बिस्तर से लग गए थे। वजूद को जुम्बश देने से कासिर। आवाज खत्म, अब वो कोई बात नहीं कर सकते थे। निगाहें मुंतजिर सी, दर्द में डूबी अजियतों पर उसके चेहरे पर जमी रहती। वो उनका हर काम खुद कर रहा था। उनकी देखभाल किसी मुलाजिम के जिम्मे नहीं थी। वो खाना उसके हाथ से खाते थे, वो पानी उसके हाथों से पीते थे। ताकत खत्म होते होते बस आंखों तक रह गई थी, आंखें जो महज आंसुओं से धुंधला जाती थी। उनकी निगाहें उसके चेहरे पर जमी रहती। उन्होंने इतने प्यार से चेहरे को इतनी नफरत से क्यों देखा? अब वो उसके गाल पर हाथ रखना चाहते थे, रख नहीं सकते थे। माथा चूमना चाहते थे और चूम नहीं सकते थे। माफी मांगने की ख्वाहिश थी और मांग नहीं सकते थे। उस रात भी वो उनके कमरे में था, वो उनके पास ही बैठा हुआ था। मैं हमेशा से आपको तन्हा देखना चाहता था। मैं चाहता था आप टूट जाएं, आप अकेले हो जाएं, आपके पास कोई रिश्ता बाकी ना रहे। उसकी आवाज एकदम से कमजोर पड़ी। लेकिन बाबा, उसने पहली बार उन्हें इस रिश्ते से पुकारा जो उनका था। मुझे आपको इस तरह से देखकर खुशी नहीं होती। आजम शिराजी का दिल रुक सा गया। आप पहले जैसे क्यों नहीं हो जाते? आप पहले की तरह। आप, वो एकदम से सिसक पड़ा। आप पहले जैसे क्यों नहीं हो जाते बाबा? उनकी आंखों में देखते हुए वो मासूम बच्चे की तरह रोते हुए कह रहा था। उन्हें इस हालत में देखकर सबसे ज्यादा तकलीफ उसे थी। सबसे ज्यादा गम में वो था जिस इंसान की उसने हमेशा चट्टानों की तरह मजबूत देखा था। उसे रेजा रेजा देखना बर्दाश्त से बाहर हो रहा था। उस रात किस कदर कोशिश से उन्होंने अपनी उंगलियों को जुम्बश दी थी। उसने उनका हाथ थाम लिया। वो हाथ ऊपर तक लरजता कपकपाता उसके गाल तक आया। उनकी ख्वाहिश अदरा करते उसने वो हाथ अपने गाल पर ठहराए रखा। उनकी आंखें फिर से नम हुई। कपकपाते होंठों पर कोई लफ्ज ठहर गया। शायद उन्होंने उसका नाम लिया था। शायद वो कुछ कहना चाहते थे। बाबा, जैसे वो जान गया हो वो उससे क्या कहना चाहता है, क्या सुनना चाहते थे। मैं आपसे नाराज नहीं हूँ। मैंने आपको माफ कर दिया। मेरे बाप ने मुझे खुद छोड़ा था। उन्होंने मुझे आपके हवाले किया। ये सिर्फ आपका फैसला नहीं था, ये उनकी ख्वाहिश थी। आजम शिराजी की सिसकियां बंद गई। आप चाहते तो मुझे मार सकते थे, जिंदा रखा आपने। आजम शिराजी का वजूद बेजान होने लगा। आप चाहते तो मुझे अनपढ़ जाहिल रख सकते थे, नहीं रखा। मुझे सिर्फ दिखावे का मुर्दा नहीं किया, छुपा कर महफूज भी रखा। ये एहसानात हैं आपके। आपने मेरे साथ कुछ बुरा नहीं किया। मुझे आपसे कोई गिला नहीं। उनके अंदर की चीखें अंदर ही रह गई। गुमान में भी ना था कि वो उनके मुजालिम को ऐसा रंग देगा। उनकी तकलीफ को कम करने के लिए, उनका बोझ हल्का करने के लिए, उनकी आसानी के लिए वो ऐसा एहसान करेगा। काश ताकत लौट आए, वो उसके मुंह पर हाथ रख दे,
ہاتھ جوڑ کر منت کرے، وہ اس طرح نہ کہے، وہ چیخے، وہ چلائے، وہ اپنی تکلیفوں کا الزام ان کے سر ڈالے، انہیں کبھی معاف نہ کرے، مگر فارس وجدان نے معاف کر دیا تھا۔ اس لمحے اعظم شیرازی کا شدت سے دل چاہا وقت پلٹ جائے، وہ لمحہ پھر سے میسر ہو جب ہارون شیرازی ننھے فارس کی انگلی تھامے شیرازی مینشن میں داخل ہوا تھا، وہ لمحہ جب سہمی ہوئی نگاہوں میں ان کا عکس ابھرا تھا۔ ماضی سمٹ کر حال کا حصہ بن جائے، موقع پھر سے ملے، وہ بچہ ان کے سامنے ہو اور وہ اسے قبول کر لیں، اپنی انا، ضد اور ہٹ دھرمی کو فنا کر دیں۔ وقت پلٹ کر پیچھے جائے اور فارس کا بستر ان کے کمرے میں ہو، ان کے نام کے ساتھ ہارون شیرازی لگتا ہو، وہ ان کے ہمراہ گھوڑے پر سوار ہوتا ہو اور اپنے بھائی کا ہاتھ تھامے سبزہ زار میں گھومتا ہو، کھیلتا ہو اور خوب ہنستا ہو۔ فارس وجدان شیرازی مینشن میں اوپر نیچے ہر جگہ بھاگتا پھرتا ہو، کہیں کوئی حد، لکیر یا دیوار نہ ہو، نہ وہ بورڈنگ سکول میں جائے، نہ وہ راتوں میں بے قابو ہو کر چیختا ہو۔ وقت موقع دے کر وہ صرف اس کو خاص کر لیں، وقت موقع دے وہ صرف اس کو خاص کر لیں اور پوری دنیا ان کے لیے عام ہو جائے، نہ بدنامی کا ڈر رہے، نہ لوگوں کا خوف، وہ اس کے لیے ڈٹ جائیں، لڑ جائیں، بس ایک موقع ملے اور فارس کا ہر درد چون لیں، اس کی یادداشت سے اپنی تمام تر تلخ باتیں نکال دیں، اپنا غصہ، اپنی نفرت، اپنا تکبر، ہر منفی جذبہ، احساس مٹا دیں، بس ایک موقع، صرف ایک موقع کہ وہ اس محبت کو پہچان لیں جو ان کے اندر روز اول سے تھی، وہ محبت جو اکثر راتوں میں بے قرار کر دیتی تھی، وہ فون جو وہ اکثر اس کے ہاسپٹل میں کرتے تھے، وہ ملاقات جو ویکینڈ پر ہوتی تھی، وہ گولی جو انہوں نے اس کے سامنے آ کر اسے بچاتے ہوئے کھا لی تھی۔ انہوں نے سمجھا تھا محض جذبات ہیں، ذمہ داری کے وعدے کی رسی ہی قدموں کو جکڑتی ہے۔ سمجھے بنا احساسات کو مبہم کرتے رہے، اپنی انا کی خاطر فاصلے بڑھاتے رہے، اس کا وجود مسخ کر کے اس کی ذات کو مٹاتے رہے۔ کتنے دکھ تھے جو انہوں نے اسے دیے، کتنا قرب تھا جو انہوں نے اس کی آنکھوں میں ٹھہرا دیا۔ کاش وہ آنکھیں بند کر کے کھولے اور وہ منظر سامنے ہو، 5 سالہ فارس انگلی پکڑ کر قدم رکھتا ہو، ان کے بلانے پر ان سے ہاتھ ملا کر انہیں گلے لگتا ہو۔ کیسا خوابناک سا منظر تھا، آنکھوں میں ٹھہرا ہوا، بار بار ابھرتا ہوا، مٹتا ہوا، ان کی سسکیوں میں ڈوبتا ہوا۔ مجھے آپ سے کوئی گلہ نہیں، وہ بچہ ان سے کہہ رہا تھا۔ اس رات وہ آخری الفاظ تھے جو انہوں نے سنے، اس رات وہ آخری بار روئے، وہ آخری رات تھی جو فارس وجدان نے اپنے بیمار نحیف دادا کے کمرے میں ان کے پہلو میں سو کر گزاری۔ وہ پہلی اور آخری رات زندگی میں وہی ٹھہر گئی کہ اگلے دن کا سورج جب طلوع ہوا تو وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے۔ اپنے باپ اور بھائی کی موت پر نہ رونے والا فارس وجدان اس دن اپنے دادا کی موت پر اپنے چہرے پر ہاتھ رکھے بہت شدت سے رو رہا تھا۔ اس نے حقیقتاً اب جیسے کوئی رشتہ کھو دیا، ان کی قبر میں اس کے اندر کا کوئی حصہ بھی دفن ہو گیا ہو۔ اپنے باپ اور بھائی کی موت پر نہ رونے والا فارس وجدان اس دن اپنے دادا کی موت پر اپنے چہرے پر ہاتھ رکھے بہت شدت سے رویا تھا۔ اس نے حقیقتاً اب جیسے کوئی رشتہ کھو دیا، ان کی قبر میں اس کے اندر کا کوئی حصہ بھی دفن ہو گیا۔ وہ 3 قبریں، وہ 3 حصوں میں بٹا ہوا رات گئے تک وہاں بیٹھا رہا تھا۔ عجیب رت ہے، کسی نے ہم کو گنوا دیا ہے، کیسے پکاریں کہ سخت وقتوں کی زد میں آ کر، کہ جس کی سنگت شکستگی میں بھی پھر سے اٹھنے کا تھی سہارا، اسی نے ہم کو گرا دیا ہے۔ جو غم کے دریا میں تھا ہمارا سکون کنارہ، اسی نے ہم کو بہا دیا ہے۔ جو اپنے وعدوں میں ساری دنیا سے معتبر تھا، ہمارا عمروں سے ہم سفر تھا، اس نے رنجو وداع دیا ہے، کسی نے ہم کو گنوا دیا ہے۔ عجیب رت ہے۔ ارسلان عباس۔ ہاسپٹل کے سفید کوریڈور کی خاموشی میں مدحت کی آواز گونج رہی تھی، جنت کی نگاہیں اس کے چہرے پر ٹھہری تھی، اسے سن رہی تھی۔ سوال مختصر سا تھا اور جواب بہت طویل ہو گیا تھا۔ شروع سے آخر تک وہ جو کچھ بھی جانتی تھی اس نے جنت کمال کو سب بتا دیا تھا۔
وہ اس کی آیا رہ چکی تھی، اس کے دکھ، تکلیف اور آزمائشوں سے واقف تھی، اچھی طرح سے جانتی تھی وہ ایسا کیوں تھا۔ اپنے باپ، دادا اور بھائی کے لیے اس کا دل اتنا خالی، اتنا ویران کیوں تھا؟ اپنی ماں سے بے پناہ محبت کرنے والا فارس اپنے بھتیجے سے اتنا دور کیوں تھا؟ اس کی نفرت کبھی بھی بلا سبب نہیں رہی تھی، اس کا غصہ کبھی بھی بلا وجہ نہیں رہا تھا، وہ اپنے ماضی سے کبھی بھی نکل نہیں سکا تھا، وہ اپنے غم اور اذیتوں کو کسی طور بھی بھلا نہیں سکا تھا۔ اس کا دل ٹوٹا تھا، مان، بھروسہ اسے محبت کے نام پر توڑ دیا گیا تھا، اسے رشتے میں الجھا کر مارا گیا تھا، اسے اپنوں کی سختی بچپن سے جھیلنا پڑی تھی۔ اس کے برابر میں بیٹھی مدحت آگا اب خاموش ہو گئی تھی۔ جنت آنکھوں میں دکھ اور غم کا تاثر لیے بیٹھی رہ گئی تھی۔ اس نے شال کو بھینچ لیا۔ جس عورت کی وہ شکل تک نہیں دیکھنا چاہتا تھا، اس عورت کا وہ نام لیتی رہی، بات بات پر اس کا حوالہ دیتی رہی، اسے اپنے اور فارس کے بیچ لاتی رہی۔ اس نے سارے الزام اس کے سر ڈال دیے، اسے بے حس، ظالم اور جانے کیا کچھ سمجھ لیا۔ اسے فارس پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا، اس نے روکا تھا تو رک جانا چاہیے تھا، اس کو سمجھنا چاہیے تھا۔ میں نے تو اسے بہت دکھ دیے ہے، بہت برا کیا۔ وہ رو پڑی۔ آپ کے علم میں کچھ نہیں تھا، پھر بھی مجھے اس پر بھروسہ کرنا چاہیے تھا۔ اس نے مجھے روکا تھا، میں نے اس کی بات نہیں مانی۔ میں اس چھپ کر ریحان سے ملتی گئی۔ اس نے بے اختیار اپنی پیشانی پر ہاتھ رکھا۔ مجھے پتا ہی نہیں کہ یہ سب اس کے لیے کتنا مشکل رہا ہوگا۔ میں نے کبھی سمجھا ہی نہیں، جب وہ آنٹی کی ہر بات مان لیتا ہے تو پھر یہاں اس معاملے میں اتنی سختی کیوں ہے، اور آنٹی اسے فورس کیوں نہیں کر پاتی؟ آپ لا علم تھی، آپ کی غلطی نہیں ہے۔ میری غلطی ہے، سر اٹھا کر بھیگی آنکھوں سے کہا۔ میں نے اس کے سب زخم ادھیر دیے، میری وجہ سے آنٹی اس حال کو پہنچ گئی، میری وجہ سے۔ شاید میں واقعی منحوس ہوں، میرے وجود سے بس دکھ اور غم ہی مل سکتے ہیں۔ جنت بی بی، ایسا نہیں ہے، مدحت نے نرمی سے کہا۔ ایسا ہی ہے، میں اس کا سامنا کیسے کر پاؤں گی؟ میں اس سے کوئی بات، ہمارے درمیان اب کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو پائے گا۔ میں یہ سب کیسے؟ وہ سسک پڑی۔ مدحت نے نرمی سے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ آپ پلیز سنبھالیں خود کو۔ میں صرف آنٹی کے لیے وہاں گئی تھی، میں صرف ان کے لیے ریان کو واپس لانا چاہتی تھی۔ میں نے ان سے وعدہ کیا تھا، میں ان کا یہ وعدہ پورا کرنا چاہتی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا ان کی خواہش کے ساتھ فارس کا غم جڑا ہے، مجھے نہیں پتا تھا۔ قصور آپ کا نہیں ہے، قصور فارس کا یا کسی اور کا بھی نہیں ہے، بس حالات ایسے ہو گئے، اور حالات پر تو انسان کا اختیار نہیں ہوتا، مدحت نے سمجھایا۔ اگر آنٹی کو کچھ ہوا تو وہ مجھے کبھی بھی نہیں، مدحت نے ٹوک دیا۔ بیگم صاحبہ کہتی تھی ایسے حالات میں صرف دعا اور بس دعا، اور کوئی سوچ خیال نہیں۔ اس نے گہری سانس لے کر پیشانی پر ہاتھ رکھ لیا۔ ایک بار پھر فارس کو کال کی تھی، اس کا موبائل ابھی تک آف تھا۔ ان گنت خوف اور وہموں میں گھرا ہوا دل شدت سے دھڑک رہا تھا۔ ایک انجانی سی کیفیت رگوں پے میں سرایت کر چکی تھی۔ اس کے لیے انتظار اور مزید انتظار بہت مشکل رہا تھا۔ سڑک پر گزرتے کار ٹریلرز کا شور ایک دم سے تیز ہوا تھا۔ فارس وجدان نے ریان شیرازی کی چیخیں سنی تھی، اس کے قدم جکڑے گئے تھے۔ وہ اپنی گاڑی کے سامنے رک گیا۔ اس نے رات کی تاریکی میں عجیب سی وحشت بکھرتی دیکھی۔ وہ پنجوں کے بل جھک گیا، گھٹنے زمین پر ٹکائے اپنا سر ہتھیلیوں میں گرا لیا۔ کتنا مشکل امتحان تھا اس کا، کتنی بڑی آزمائش چن لی گئی تھی اس کے لیے۔ ریان شیرازی بکھلایا ہوا سا، خائف، شدت سے روتا ہوا، کرلاتا ہوا، ہاتھ اٹھائے یہاں وہاں دیکھتے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانے لگا تھا۔ اس کے لیے وہ یا ماحول، اندھیرا اور تنہائی بے انتہا دہشت کی علامت تھی۔ اس لمحے اسے نظر آنے والا وہ واحد انسان فارس ہی تھا۔ وہ الجھ کر گرا، پھر رو کر چیختے ہوئے اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے اس واحد انسان کو متوجہ کرنے کی کوشش کی جس کا دل اس کے لیے پتھر ہو چکا تھا۔ وہ انسان جسے اپنا ہر غم، اپنی ہر تکلیف یاد آ رہی تھی، جس کا وجود لرز رہا تھا۔
जिसकी सिसकियां बंद गई थी, जिसका चेहरा तर होने लगा था, उसके एहसासात और नफरतों से कतई बेखबर, बेनियाज रोते चीखते अपनी जगह अपना रास्ता बनाता, उसके घुटनों से ऊपर उसके बाजुओं के नीचे घुसकर सीने से लिपट गया, शर्ट दबोच ली, मुंह छुपा लिया। उस लम्हे बस यही कर सका, उसके नन्हे से जहन में बस यही एक ख्याल आ सका, वो बस ऐसे महफूज रह सकता है। फारिस का लरजता वजूद साकत हो गया, उसके अंदर एकदम से सन्नाटे फैल गए, नाम आंखें पथरा गई। ऐसी जुर्रत उसने कभी नहीं की थी, ऐसा हौसला उसमें कभी नहीं आया था। जिससे बचना चाहिए था वो उसी में पनाह ढूंढ रहा था, जिससे डरना चाहिए था वो उसमें सुकून देख रहा था। उसने किसी कदर कुव्वत और कोशिश से उसे खुद से अलग करने की कोशिश की थी, उसे पकड़कर खुद से अलग किया। वो लुढ़क कर पीछे हुआ और फिर रोते हुए सर उठाया, पहले बाएं तरफ देखा, फिर बाएं तरफ, फिर उसे, और उसके अंदर का तूफान थम गया। आग बुझ गई, सख्ता तारी हो गया। वो पहला सामना था जो फारिस वजदान का अपने आप से हुआ था। वो पहली मुलाकात थी जो उस लम्हे, उस पल फारिस वजदान की अपने किसी रूप से हुई थी। वो जिसकी शक्ल तक न देखना चाहता था, वो अदीना जुबैर का बेटा था, ना हमाद शेराजी का। वो बस 1.5 साल का एक फारिस था, जिसकी पेशानी पर एक जख्म था, जिसकी गर्दन पर भी एक लकीर सी नील जैसी मुबहम होती हुई, जिसकी ठोड़ी पर भी हल्की सी चोट नजर आ रही थी, और जो शिद्दत से रोता चीखता जा रहा था। वो एक ऐसा फारिस था जिसका बाप हकीकतन मर चुका था और जिसकी माँ उसे वाक़ियतन छोड़ चुकी थी। कहीं कोई डील नहीं हुई थी, रास्ता नहीं रोका गया था, फैसले नहीं किए गए थे। वो एक ऐसा फारिस था जिसकी जिंदगी में आजम शेराजी उसकी पैदाइश के साथ ही दाखिल हो चुका था, जो उसके मासूम चेहरे पर उसकी माँ को खोज रहा था और उसकी खूबसूरत आंखों में उसके बाप को देख रहा था। तस्वीर वही थी, मंजर भी, बस किरदार बदल गए थे। हकायक फिर से लिखी जा रही थी। आजम शेराजी की जगह फारिस वजदान आ गया था। फारिस वजदान की जगह रायान शेराजी ने ले ली थी। कलम उठा लिए गए, सहीफे फैला दिए गए, इम्तिहान शुरू हो गया। फारिस वजदान का इम्तिहान। उसकी साकत निगाहें रायान शेराजी के चेहरे पर ठहरी रह गई। वो फिर से घुटनों के बल रेंगता हुआ आगे हुआ, उसके घुटनों पर हाथ रखे उसके अंदर छुपने की कोशिश करने लगा। वो फारिस, एक और फारिस। उसने गर्दन झुका दी, उसने सर गिरा लिया, उसने शिकस्त तस्लीम कर ली। रायान शेराजी अब उसकी गिरफ्त में था, उसके सीने से लगा हुआ, शिद्दत से रोता बिलखता हुआ, डरा हुआ, सहमा हुआ। अंधेरे सिमटने लगे, हवाएं रुक कर फिर से चलने लगी, पत्तों की सरगोशियां बुलंद हुई, जमीन ने वुसत पकड़ ली। उसे गिरफ्त में लिए उठकर गाड़ी में बैठ गया। वो हनूज उसकी शर्ट दबोचे अपने दूसरे हाथ को बंद रखे, अपना मुंह उसके सीने में ही दिए हुए था। उसका रोना अभी तक बंद नहीं हुआ था। उसका नन्हा दिल बहुत शिद्दत से धड़क रहा था। फारिस वजदान का कपकपाता हाथ उसकी पुश्त पर आ ठहरा। उसकी कपकपाहट कुछ मध्यम पड़ी, मगर उसकी हिचकियां बंद ना हुई, उसका रोना कम ना हुआ। उसने हाथ बढ़ाकर गाड़ी की लाइट्स ऑन कर दी ताकि रोशनी में उसका खौफ कम हो। चेहरा लाल हो रहा था, आंखें फटी हुई, ऐसी दहशत थी उनमें जैसे उसने पता नहीं क्या देख लिया हो। टिश्यू से उसकी नाक मुंह साफ किया, पानी की बोतल उसके लबों से लगाई। कुछ पानी गिरा रहा था, कुछ उसके हलक में जा रहा था, मगर उसकी प्यास खत्म नहीं हो रही थी। उसे चुप कैसे करवाए? उसने फिर उस बैग को खोला जिसमें उसका सामान था। उसमें फीडर था। उसने फीडर का ढक्कन हटाकर उसके लबों से लगाया। भूख की शिद्दत से निढाल वो दूध पीने लगा। हिचकियां खत्म हो गई, सिर्फ सिसकियों का गुमान होने लगा। वो कुछ संभल गया तो उसने उसे पैसेंजर सीट पर बिठाना चाहा और वो चुप होते हुए एक बार फिर मचलकर शिद्दत से रोने लगा। वो किसी सूरत भी उससे अलग होने को तैयार नहीं था। मजबूरन एक बाजू में उसे लिए उसने दूसरे हाथ से स्टीयरिंग व्हील संभाल लिया। गाड़ी स्टार्ट हो, सफर शुरू हो गया। रायान की निगाहें अब जलती बुझती बत्तियों पर थी, कार स्क्रीन पर उभरते लफ्जों पर भी, रिस्ट वॉच के चमकते डायल पर भी। चलती हुई गाड़ी में खामोशी और सन्नाटे में नींद गालिब आने लगी।
اس کی گردن بازو پر ڈھلک گئی۔ ریان شیرازی اب ننھے ہاتھ سے اس کی شرٹ ہنوز دبوچے رہا تھا۔ یہ گرفت خوف سے بچنے کے لیے تھی، یہ گرفت تحفظ اور امن کے لیے تھی، ایسی مضبوط گرفت جسے دنیا کی کوئی بھی طاقت اب چھڑا نہیں سکتی تھی۔